तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे कि एक दिन मुस्लिम लीग नून की कोई खुफिया डील की खबरें आती हैं हुकूमत की तरफ से, और दूसरे दिन हुकूमत के जाने की खबरें आती हैं अपोजिशन की तरफ से। तो नए साल का आगाज पाकिस्तान में इसी तरह से हुआ है और यही सूरत हाल चल रही है। कल तक खबरें ये थी, गर्म थी सियासत में भी और सहाफत में भी, कि नून लीग के कोई 4 लोग हैं जो कि किसी से मिले हैं डील करने के लिए और खुद को एक एक्सपेक्टेड कैंडिडेट फॉर द प्रीमियरशिप, फॉर द प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी, उसको प्रेजेंट करने के लिए। अब आज हुकूमत ने एक और उसमें जो है इजाफा कर दिया कि 4 लोग नहीं 5 लोग मिलने गए हैं, और साथ ही ये भी कह दिया कि जो ये मुलाकात है, ये जो डील की कोशिशें हो रही हैं नून लीग की तरफ से, इसकी कोई खुफिया टेप भी सामने आने वाली है। क्या वाकई कोई खुफिया टेप मौजूद है? अगर नून लीग के इन 4 या 5 लोगों की किसी के साथ मुलाकात हुई है, वो किसी कौन है, और वहां पर फिर फोन किस तरह से टेप हो गए या गुफ्तगू किस तरह से टेप हो गई, ये बड़े अहम सवालात हैं। लेकिन इससे बढ़ के आज मरियम नवाज साहिबा उनकी इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पेशी थी और उन्होंने हुकूमत को महीनों नहीं, हफ्तों नहीं, बल्कि दिनों का मेहमान कह दिया और कहा कि जी इन हाउस तब्दीली बहुत जल्दी होने वाली है और हुकूमत बस चंद दिनों की मेहमान है। अब मरियम नवाज साहिबा के पास इसका यकीन दहानी क्या है कि हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है, हफ्तों की भी नहीं, महीनों की भी नहीं? ये यकीन दहानी कहां से है और हुकूमत के जाने का इन हाउस तब्दीली का तरीकाकार क्या है और नंबर्स कहां से आएंगे? क्योंकि अपेरेंटली इस वक्त अपोजिशन के पास नंबर्स नहीं है। अगर नंबर होते तो मिनी बजट रुकवाने में कामयाब हो जाते। तो ये अचानक आनन फानन अपोजिशन के पास इतने नंबर्स कहां से आ जाएंगे कि वो इन हाउस तब्दीली ले आए, हुकूमत को तब्दील कर दे या वजीर आजम इमरान खान को तब्दील कर दे? सिर्फ मरियम नवाज ने ही नहीं, बिलावल भुट्टो ने भी आज इसी किस्म की बातें की। उन्होंने भी हुकूमत के जाने की उल्टी गिनती का आगाज कर दिया और कहा कि जी मैं लॉन्ग मार्च के जरिए हुकूमत गिरा कर दिखाऊंगा। अब पाकिस्तान की एक तारीख रही है कि लॉन्ग मार्चेज जितनी भी सियासी जमातों ने किए, पीपल्स पार्टी ने किए या नून लीग ने किए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक लॉन्ग मार्च था 2014 का धरना, हुकूमतें इन लॉन्ग मार्च के नतीजे में पाकिस्तान की सियासी तारीख में आज तक तो नहीं गिरी। तो बिलावल भुट्टो के पास ऐसा क्या फॉर्मूला है या ऐसी क्या गीदड़ सिंघी है या ऐसी क्या यकीन दहानी है कि वो कह रहे हैं कि पहली बार पाकिस्तान में हुकूमत गिरा देंगे, गिरा दी जाएगी लॉन्ग मार्च के जरिए? सो ये सब वो मामलात हैं जिन पे सवालात के जवाब ढूंढने की आज कोशिश करेंगे। और इसके अलावा मुल्क में एक बार फिर से सदारती निजाम की जो है वो बहस छिड़ गई है। अब ये निजाम को तब्दील करने, एक नया निजाम लाने की ये जो एक दरफुंतरी है, ये कहां से क्रिएट हुई है, इसकी लॉजिक क्या है, इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है, इन सब सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को जी डिबेट एंड डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं आफ्ताब जहांगीर साहब। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सूबाई वजीर हैं सिंध में नासिर हुसैन शाह साहब। और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफी और तज्जियाकार सलीम बुखारी साहब। नासिर हुसैन शाह साहब, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी शाह साहब, सबसे पहला सवाल मैं आपसे करूंगी और वो ये कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पास ये यकीन दहानी कहां से आई है कि वो लॉन्ग मार्च के जरिए हुकूमत गिरा देंगे? और जैसा कि मैंने गुजारिश की कि पाकिस्तान की तारीख में आज तक लॉन्ग मार्चेस के जरिए कोई भी हुकूमत गिराई नहीं जा सकी, तो ये बिलावल भुट्टो साहब के पास क्या फॉर्मूला है, क्या यकीन दहानी है, क्या ऐसी चीज है जिसकी बुनियाद पर वो ये दावा कर रहे हैं कि मैं लॉन्ग मार्च के जरिए इमरान खान की हुकूमत गिरा के दिखा दूंगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबको अस्सलाम वालेकुम जी। देखें गरीदा, फार्मूला या जो चीजें हुई हैं जो आईनी तरीकेकार है, जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का शुरू से ही पहले दिन से रहा है, जो पीडीएम जब बनी थी उन्होंने एपीसी बुलाई, उसके बाद पीडीएम बनी, के जो तरीकेकार इस हुकूमत को हटाने के लिए
वज़ा किए गए थे उनमें यही था कि आईनी तरीके का और लॉन्ग मार्च एक पूरे मुल्क में जिस तरह मौजूदा वफाकी नाअहल हुकूमत की वजह से सब पाकिस्तानी इस वक्त परेशान है, तारीखी महंगाई, तारीखी बेरोजगारी और तारीखी बदउनवानी भी है। ये जो तासुर लिया जाता है, जो आप भी अभी फरमा रही थी कि जिन नून लीग की डील है या पीपल्स पार्टी डील करना चाहती है या मौलाना साहब डील करना चाहते हैं, असल बात ये है कि ये हकीकत है कि जो हमारे मुक़्तदर इदारे हैं उनका एक रोल रहा है और ये जो पार्टीज हैं ये सिर्फ ये बात पावर करा रही हैं, ये चीज कह रही हैं कि वो न्यूट्रल हो जाए, वो इस नाअहल वफाकी हुकूमत को सपोर्ट ना करें तो इनका धड़न तख्ता हो जाएगा। ये बजट भी पास करा लिया तो ये अगर टेलीफोन आना बंद हो जाए तो ये भी पास ना होता। तो लेकिन एक चीज जो हकीकत है कि यही मुक़्तदर इदारे जो हैं इनके लिए सबसे अहम पाकिस्तान है और जब वो समझते हैं कि पाकिस्तान का जिस कोई उनका लाडला हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर वो डिलीवर नहीं कर रहा और पाकिस्तान की मईशत और पूरा मुल्क परेशानी के आलम में है तो जाहिर है वो फिर उस तरह की सपोर्ट उसको नहीं करते। तो ये जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं इनका सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है कि ये न्यूट्रल हो जाए तो आप देखेंगे कि जो नो कॉन्फिडेंस की मूव है वो भी एक दिन में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि इनकी नाअहली का वजन ना इनके वो लोग जो इनके एलाइज हैं उठा सकते हैं, ना ही वो इलेक्टेबल जो इसमें शामिल है। तो लेकिन शाह साहब मुझे एक सवाल की इजाजत दीजिएगा, शाह साहब एक सवाल की इजाजत दीजिएगा। ये तो एक बहुत बड़ा हाइपोथेटिकल सिनेरियो आप डेवलप कर रहे हैं ना कि जी आपके नजदीक एस्टैब्लिशमेंट या मुक़्तदर इदारे जिन्हें आप कह रहे हैं वो हुकूमत के साथ मौजूद हैं और हर किस्म की अखलाकी और दीगर सारी सपोर्टें जो है वो उनको मौजूद हैं, सियासी गैर सियासी, जिसकी बिना पे ये तो एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है कि जी वो अपना हाथ हटा लें तो फिर इत्तेहादी भी नहीं है। ये तो खुद हुकूमत दावा करती रही है, मौजूदा हुकूमत दावा करती रही है कि हमें जी बड़ी वो सपोर्ट है, सारी चीजें। देखें ये सारी चीजें आया हैं, अब लोगों को दिन में निकला हुआ सूरज नजर नहीं आता और रात को सुई नजर आ जाती है। मेरे सिर्फ कहने का मकसद ये है कि ये जो डील की तासुर दिया जाता है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी है, PMLN का माजी कुछ भी रहा हो, लेकिन अब वो एक उन्होंने सही सिमत ली हुई है और इसी तरह ये सब लोग अपोजिशन की पार्टीज ये बात कर रही हैं कि न्यूट्रल हो जाएं। चलें, उम्मीद करते हैं कि आपकी नून लीग के बारे में खुशगुमानी जो है दुरुस्त साबित हो। इसका जवाब नून लीग वालों से भी लेते हैं। इस वजह से कह रहा हूं कि ये जो पहले उन्होंने जो भी रहा हो ज़िया के टाइम में जो भी सपोर्ट ली हो या बाद में ली हो, अब वो मुकम्मल तौर पर एक नजरियाती पॉलिटिक्स कर रहे हैं और हम इस बात को वेलकम करते हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि वो कोई डील नहीं करेंगे। इस तरह की जो ये आप बड़ी खूबसूरती के साथ नून लीग के ऊपर एक बोझ डाल रहे हैं, अखलाकी और सियासी बोझ। लेकिन नहीं डाल रहा, मैं एक बात कर रहा हूँ। लेकिन मुझे सिर्फ ये फरमाइएगा क्विकली, फिर मैं बाकी पार्टिसिपेंट्स की तरफ जाती हूँ, कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि लॉन्ग मार्च के जरिए हुकूमत गिरा के, तो लॉन्ग मार्च के जरिए किस तरह? आज तक लॉन्ग मार्च से हुकूमत कोई गिरी तो नहीं है। देखिए, जब ये मांगे तांगे की हुकूमत है, ऐसी हुकूमत पहले आई भी नहीं है ना। जो मांगे तांगे की हुकूमत हो, सिलेक्टेड हुकूमत हो, वो जो क्या था, जो RTS था, उस RTS बहादुर की मदद से हुकूमत आई हुई हो। बाद में जब बाई इलेक्शन हो तो आप देख लें कि कराची में जिससे हजारों वोट लिए जिस पार्टी के कैंडिडेट ने, वही पार्टी छठे नंबर पे आ रही थी और जगह पे भी यही कुछ हो रहा था। तो ये एक हकीकत है। और जो फिर इनकी नाअहली की वजह से जो इस वक्त आम पाकिस्तानी की हालत है, वो एक वक्त के खाने के लिए परेशान है, दवाइयों के लिए परेशान है, बिजली के बिल देख लें, पेट्रोल देख लें, कोई एक चीज की कीमत देख लें, आपको अंदाजा हो जाएगा। राइट शाह साहब। आफ्ताब साहब, आपके पास मैं जरा एंड पे आऊंगी ताकि मैं दोनों बड़ी सियासी जमातों से पूछ लूं कि उनके पास फॉर्मूला क्या है। नासिर हुसैन शाह साहब ने तो बता दिया, नून लीग से पूछते हैं। सेंटर जावेद अब्बासी साहब, मरियम नवाज साहिबा ने बहुत बड़ा दावा किया है कि जी महीनों नहीं, हफ्तों नहीं, हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है। तो ये यकीन दहानी कहां से आ रही है नून लीग को, मरियम नवाज साहिबा को, कि हुकूमत बस जाने वाली है? आपके पास फॉर्मूला क्या है पीपल्स पार्टी के अलावा?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं आपके सवाल से पहले सिर्फ आपने इंट्रो में एक बात की है, मैं सिर्फ उसको रिस्पॉन्ड कर दूं कि यहाँ बहुत सारे तर्जमान हैं। हुकूमत ने इन तर्जमानों को सिर्फ रखा हुआ इसलिए है, वो तनख्वाह जो है वो हुकूमत के ले रहे हैं, बल्कि एक्सचेकर की उन्हें पैसे भी जा रहे हैं कि सुबह उठें, प्रोपेगेंडा करें, तुमते लगाएं, शोशे छोड़ें, गाली दें और कौम को इतना कंफ्यूज करेंगे जो कौम के असल इशू है उनसे हटाकर दूसरे इशू पे लगा ले। मसलन जिस तरह उन्होंने अब कहते हैं कि कुछ लोगों ने हमारी जमात की मुलाकात की है। मैं 30 दिन से आज हर प्रोग्राम में ये कह रहा हूं कि मेहरबानी करके हमने किससे मुलाकात की है उसका भी नाम ले, किन किन ने मुलाकात की है उनके भी नाम ले। अगर आप में जरूरत है, आप में हिम्मत है। ये किस तरह था, इमरान खान साहब पिछले कई 3.5 सालों से कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून मुझसे नारो मांग रही है। जब हम पूछते हैं खान साहब किसने आपसे नारो मांगा है, किसने आपसे अप्रोच किया है, इसका जवाब कभी उन्होंने नहीं दिया। लेकिन एक तवातर के साथ गलतफहमियां फैलाना, लोगों की तवज्जो हटाना, अपनी असल इशू जो इन्होंने कौम से वादा किया है वो ना पूरे करने के लिए अब इन्होंने एक और शोशा छोड़ लिया है। पहले 4 थे, अब 5 हो गए, कल 6 हो जाएंगे, फिर 9 हो जाएंगे और महीने बाद ये कहेंगे कि नहीं ये तो मैंने कही नहीं थी। ये जितना इमरान खान साहब अपनी इस टीम को बिठाकर सारा दिन ये सिखाते हैं जो मीडिया के इनके लोग हैं कि आपने गाली देनी है, तुमते लगानी है, लोगों की पगड़ी उछालनी है, उससे आधा टाइम भी देते तो आज इस मुल्क की इकानमी बेहतर होती। ठीक है, अब भाई साहब अब फॉर्मूले की तरफ आ जाएं कि नून लीग के पास फॉर्मूला क्या है या यकीन दहानी क्या? देखें, एक तो अभी आप शाह साहब से पूछ रहे थे तो उन्होंने खुल के नहीं बताया कि मैं कहता हूं कि शेख रशीद साहब ने 3-4 दिन पहले इस जमात का सारा पोल खोल दिया है। हम 3.25 सालों से कह रहे हैं कि ये जमात अपने पांव पे नहीं खड़ी, ये बैसाखियों पे खड़ी है, इन्हें इलेक्शन जिताया गया है, इनको आज भी अपना बिल नहीं पास करवा सकते थे अगर इनके साथ कोई खड़ा होता। शेख रशीद साहब ने खुद ये और बड़ा अच्छा कहा, उन्होंने कहा हमारे ऊपर हाथ है, ये कोई ना समझे कि पीटीआई का आदमी कि हम खुद ये काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये हाथ हमारे और इमरान खान के ऊपर है। आपने सुनी है ना उनकी ये स्टेटमेंट? उन्होंने नहीं कहा कि अवाम हमारे साथ है, उन्होंने नहीं कहा कि पाकिस्तान के लोग हमारे साथ हैं। ये बात आपने भी सुनी होगी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हमारे ऊपर हाथ है और वो हाथ जब आता है तो हम ये चीजें आगे लेके जाता है। तो ये एक मेहरबानी उन्होंने की है कि उन्होंने जो हमारी बात थी, लोग नहीं मार रहे थे, पीटीआई नहीं मार रही थी। भाई साहब मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए ना ताकि मैं बाकी मेहमानों की तरफ भी जा सकूं कि नून लीग को फिर कहां से यकीन दहानी है कि जी आप चंद दिनों की हुकूमत है वो गिरा देंगे? देखिए, ये खानदानी तो हमें ये जो बजट अभी पास हुआ है उससे पहले तमाम एहतादी कह रहे थे कि ये बजट बहुत गलत है, इस बजट से बड़ा बोझ पड़ेगा, महंगाई होगी। और वो एहतादी कह रहे थे कि हमारे साथ यही हाल होगा जो खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का हाल हुआ है, ज्यादा हम इनको वोट नहीं देंगे। अच्छा, आपने नूर आलम साहब की तकरीर सुनी है, आपने परवेज खटक साहब की बातें सुनी है और इस तरह के कई और एमएनएज, एक बड़ी लाइन लगी है एमएनएज जो ये बात समझते कि आप अपने हलकों में जा भी नहीं सकते, इसलिए नहीं जा सकते कि लोग पूछते हैं कि आपने जो वादे किए थे वो 50 लाख घर बनाना, वो 1 करोड़ नौकरियां देना, वो इकानमी नीचे लेके बेहतर करना, वो कीमतें नीचे लेके आना, वो डॉलर को नीचे लेके आना, वो एक वादा भी आपने नहीं पूरा किया। तो आपने नूर आलम साहब की बात तो सुनी होगी कि नहीं सुनी है? आपने परवेज खटक साहब की बातें सुनी है कि नहीं? परवेज खटक साहब ने कहा मैं अकेला नहीं हूं, मैं अपने सूबे के लोगों की नुमाइंदगी कर रहा हूं। लेकिन अब्बासी साहब वोट तो देते हैं ना, हुकूमत के लोग हुकूमत के साथ ही खड़े हैं ना, वोट तो देते हैं ना। असल बात तो ये काउंट करती है कि जब वोट देने की बात आती नहीं, वो जो लियाकत, वो जो उनके एमएनएज है आपने इसके एमक्यूएम के, उन्होंने कहा कि हम वोट देने नहीं आए थे, हमें वोट देने के लिए लाया गया है। अच्छा, वो एक मामला जरूर था, लेकिन अब मेरा ख्याल है कि मामला इनके हाथ से निकल गया है। अच्छा, मुझे यकीन है कि इत्तेहादी भी और पीटीआई के बहुत सारे एमएनएज जो है वो अब तैयार हैं इनके खिलाफ। इसीलिए इमरान खान साहब ने ये सदारत का शोशा छोड़ा हुआ है। ये सदारत की बातें कोई और नहीं कर रहा, ये इमरान खान साहब और उनकी जमात के लोग कह रहे हैं कि अब ये निजाम डिलीवर नहीं कर सका, लिहाजा हम सदारत की तरफ जा रहे हैं। ये सारी बातें तभी उठी हैं। ये सदारती निजाम का शोशा कहां से आया? आफ्ताब साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ, सलीम बुखारी साहब का तज्जिया ले लें, फिर आप सबका जवाब दीजिएगा, एक दफा सबको रिस्पॉन्ड कीजिएगा। सलीम बुखारी साहब, सर ये हर 2-3 महीने के बाद, 6 महीने के बाद, कुछ 6 मंथ का पीरियड, कोई ईयरली, ये सदारती निजाम का शोशा बार बार आ जाता है। ये इस दफा ये शोशा कहां से आया है? और बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज के जो दावे हैं, क्या आपको इनमें हकीकत नजर आती है कि हुकूमत गिराने के लिए दमखम है अपोजिशन के पास? बुखारी साहब। बहुत शुक्रिया आपका खरीदा, मैंने बहुत सारी बातें सुन ली हैं।
तहरीक इंसाफ की बात भी मैं सुन लेता तो मेरे लिए एनालाइज करना जरा आसान हो जाता, लेकिन फिर चूंकि आपने सवाल दे दिया है मुझे तो जवाब मैं कोशिश करता हूं देने की। देखिए, पहली बात तो ये है कि जिस किस्म के भी ये बयानात का आप हवाला दे रही हैं, ये सारा कुछ हमारे सामने तारीख मौजूद है। मैं आपको 2, 4, 5 इशारे देने की कोशिश करता हूं। मुझे आप ये बताइए कि अचानक बलूचिस्तान की हुकूमत कैसे टूट जाती है, फिर एक रात में एक नई जमात बन के इक़्तिदार कैसे संभाल लेती है, आपको नहीं पता? आपको ये नहीं पता कि सेनेटर्स जो हैं वो अपोजिशन के ज्यादा होते हैं और हुकूमती कैंडिडेट सादिक संजरानी साहब चेयरमैन सेनेट बन जाते हैं? आपको नहीं पता कि वजीर आजम इस मुल्क का जो है वो 172 वोटों से जीतता है और जो 3 साल की एक्सटेंशन की का जो कानून है वो 315 वोटों से पास होता है? क्या ये सारे हकायक नहीं है जो मैंने बयान किए हैं आपके? इसके बावजूद भी आप पूछती हैं कि ये कैसे होगा? सबसे बड़ा जवाब जिसकी तरफ इशारा किया अभी अब्बासी साहब ने, उन्होंने पूरा बयान नहीं बताया शेख रशीद साहब का, आधी बात बताइए, मैं पूरा बता देता हूं आपको। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अभी कल कहा है कि असल में अपोजिशन की सारी लड़ाई यह है कि जो हाथ हमारे सर पर है वो उनके सर पर आ जाए, जो पीटीआई की हुकूमत के सर पर है। मुझे बताइए, इनको किसी दुश्मन की जरूरत है? तो ये तो खुद बयान कर रहे हैं। अब आ गया ये सदारती निजाम वाली बात जो आपने पूछी। देखिए, गुजारिश ये है कि पहली बात तो ये कि ये मुझे लगता है कि दरफुंतनी इसलिए छोड़ी गई है कि जितने भी बर्निंग इश्यूज हैं उसके ऊपर से तवज्जो हट जाए, चाहे महंगाई का मामला है, चाहे जो भी मामला जात हैं, और एक नई बहस शुरू हो जाए, और वही हुआ है। देखिए, इस सदारती निजाम की बात करने वालों से मैं 2 सवाल पूछना चाहता हूं कि एक तो कायदे आजम की रूह को ना तड़पाएं, इसलिए कि उन्होंने अपनी पहली तकरीर में कहा था कि पाकिस्तान के लिए जो निजाम हुकूमत है वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी होगा। इज दैट राइट और रॉन्ग? एक बात। दूसरी बात ये कि आफ्टर मेनी ईयर्स जब इस मुल्क का पहला मुतफिका आइन बन रहा था तो उसके प्रियम्बल में मौजूद है कि हुकूमत किस तरह की होगी, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी होगी। मुझे समझ में नहीं आती कि इन लोगों को इस गुफ्तगू का आगाज करते हुए या ऐसी ख्वाहिश करते हुए शर्म क्यों नहीं आती? ना ये आईनी तकाजा है, ना ये आईनी ख्वाहिश है, ना ये कायदे आजम के विजन की बात है, पता नहीं कहाँ की बात करते हैं। तो मैं फिर ये सोचता हूं कि ऐसा होना तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि जब जब सदारती निजाम रहा है कोई बहुत बड़े बड़े वाकयात हुए हैं। अगर आप कहें तो मैं उसकी तरफ भी इशारा कर दूं। मुझे बता दीजिएगा कि जब ये मुल्क टूटा था, आधा हिस्सा इसका गया था, तो कौन सा निजाम था इस मुल्क में? अब मैं इससे ज्यादा आगे जाना नहीं चाहता हूं। आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये जो बातचीत हो रही है ना जी कि ये हुकूमत चली जाएगी, ये हुकूमत जाने वाली है, इसके चंद दिन रह गए हैं इसके, ये बातें अगर अपोजिशन कर रही हो तो फिर हमें जरा सोचना पड़ता है कि मुमकिन है ये सिर्फ उनकी ख्वाहिशात हों। लेकिन जब हुकूमत के अंदर से ऐसे ऐसे इंदिए आने शुरू हो जाए, मिसाल के तौर पर जो हवाला दिया जा रहा है परवेज खटक की गुफ्तगू का, उस गुस्ताखी का जिसकी कोई मिसाल पार्टी में नहीं मिलती है, नतीजा ये निकला कि अब प्राइम मिनिस्टर साहब पेशावर में बैठ के कह रहे हैं कि जो निजाम और जो तर्ज हुकूमत परवेज खटक साहब का था उसकी तो मिसाल ही नहीं मिलती, ना कोई उसको मैच कर सकता है। अब मुझे बताएं, आदमी जाए तो जाए कहां? बुखारी साहब ने चंद जुमलों में बड़ी गहरी गहरी बातें कर दी हैं, बट आफ्ताब जहांगीर साहब, आप अपने तहम्मुल से, बड़े इंतजार से, उसका शुक्रिया भी कि आपने सब्र से सबको सुना। अब आप मुझे बताएं, हुकूमत के पास, ऑपोजिशन के पास फिलहाल फार्मूला तो कोई नहीं है सिवाय हाइपोथेटिकल की, जी अगर ये हो जाए तो ये हो जाएगा, और ये हो जाए तो फलां हो जाएगा, और फलां हो जाए तो हुकूमत गिर जाएगी। बहुत शुक्रिया गरीदा कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मौका दिया। शाह साहब को, बुखारी साहब को, अब्बासी साहब को, इन सबको मेरा सलाम। अच्छा, बात यह है कि अभी इन्होंने जिक्र किया कि मरियम साहिबा ने, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का आपने भी हवाला दिया कि दिनों की बात, तो भाई ये दिन जो है 2-4 दिन पहले कर लेते। देखें, तरीकेकार तो हुकूमत चेंज करने का या हुकूमत को खत्म करने का आपके अंदर पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट के अंदर आप नो कॉन्फिडेंस लाएंगे, आप पार्लियामेंट के अंदर लेकर आएंगे, तो इस वक्त तो बड़ा अच्छा मौका है इनके पास। ये तो इस बजट के ऊपर कर लेते। 168 लोग जो है वो बिल के हक में वोट दे रहे हैं, और 48 और 46 वोट जो है, वो जो है 146-48 वो उसके अगेंस्ट वोट दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि उनके पास अददी तो वो है नहीं, अक्सरियत। देखिए, ये इनका हक है खरीदा कि ये एहतजाज भी करें। लेकिन इसी पार्लियामेंट से आपकी अददी अक्सरियत के बावजूद यूसुफ असद गिलानी सेंटर भी बन चुके हैं। देखिए, मैं आपको बताऊं, बिल्कुल बन चुके ना, मैं उस पर तो नहीं कर रहा कि मैं नहीं कर रहा, बन गए। लेकिन मैं फिर ये कहता हूँ कि मेरे लिए तो बहुत शर्म की बात है कि अगर मुझे ये कोई कहे और मुझे कोई डिक्टेट करे।
اگر مجھے اگر اعتراض کرنا ہوگا غریدہ، میرے خیال میں آپ تھوڑا بہت پہلے کی بات ہے، 2013 کی، جب ہم نے ایک شو کیا تھا، روڈ شو کیا تھا عارف الوی صاحب کے ساتھ، آپ کے ساتھ مل کے، اس وقت 250 سال کا، تو اس وقت اس کے بعد جو میں نے اختلاف کیا تھا پریزیڈنٹ پاکستان سے کہ جی ہم جو بات کہتے ہیں وہ پوری نہیں کرتے، ہم نے کہا ہم لوگوں کے درمیان رہیں گے، ہم لوگوں کے، اب مجھے تو یہ ہے کہ اگر مجھے اختلاف ہوگا اور میں کسی چیز کو غلط سمجھتا ہوں گا تو میں اس کا برملا اظہار بھی کروں گا اور اس کو بتاؤں گا، لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اگر آپ نے کسی پارٹی کے ساتھ ہیں اور اس کے اگینسٹ آپ ووٹ دے رہے ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے، یا تو آپ کو کھل کے سامنے آنا چاہیے۔ اور یہ جو ہے نا، یہ جو شکایتیں آ رہی ہیں کہ جی سر پہ ہاتھ ہے، تو وہ یعنی کہ خطرہ موجود ہے حکومت کو کہ ووٹ دیے جا سکتے ہیں اپنے اندر سے، اگر دینے والے ہوں گے، اگر دینے والے، دیکھیں ابھی دو باتوں کا ذکر کیا سب نے، ایک نور عالم کی بات کا ذکر کیا ہے اور ایک پرویز صاحب کی۔ پرویز صاحب نے بات کیا کہ ان میں سے تو کوئی وہاں موجود نہیں تھا، میں موجود تھا نا۔ پرویز خٹک صاحب نے عماد اظہر سے کیا بات کی؟ یہی بات کی کہ جی کے پی کے اندر عماد اظہر نے وزیر اعظم صاحب سے کی، نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں وہاں موجود تھا نا۔ انہوں نے کے پی کے گیس کے ایشوز پر بات کی نا، کہ جی وہاں پر، تو وہ جب اس پر پرائم منسٹر نے ان سے کہا کہ عماد اظہر جواب دے رہا ہے، تو انہوں نے کہا جی عماد اظہر صحیح جواب نہیں دے رہا ہے، سمجھے نا۔ تو کیونکہ ہمارے ہاں وہ ایشو ہے کہ وہاں پر جو ہے جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں وہ کمپلیٹ نہیں ہو رہے، اور پھر بیچ میں روک دیے جاتے ہیں، پھر الیکشن، بلدیاتی الیکشن سے 2 دن پہلے دوبارہ شروع کر دیے جاتے ہیں، تو یہ طریقہ کار صحیح نہیں ہے۔ اچھا اس کے لیکن سر یہ معاملہ صرف پرویز خٹک صاحب یا نور عالم صاحب کا نہیں ہے، جی ڈی اے آپ سے ناراض ہے، ایم کیو ایم آپ سے ناراض ہے، کاف لیگ آپ سے ناراض ہے۔ ایک چھوٹی سی بریک لینے دیں تاکہ بریک سے واپس آ کے آپ کا جواب مکمل لے لی جائے۔ جیسے کہ شارٹ کوئک بریک، واپس آتے ہیں، آفتاب جہانگیر صاحب کا مکمل جواب لیتے ہیں، سلیم بخاری صاحب، ناصر حسین شاہ صاحب، سینٹ جاوید عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسٹے ود اس۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک، آفتاب صاحب۔ دیکھیں بات یہ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک، آفتاب صاحب۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ پرویز خٹک صاحب کی ایک بہت بڑی حیثیت ہے پارٹی کے اندر، اور وہ انہوں نے اپنا اظہار کیا، اپنی شکایت کی کہ جی ہمارے وہاں کے جو معاملات ہیں وہ صحیح طریقے سے نہیں دیکھے جا رہے، تو جس پر تھوڑی سی پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی، اور وہ باہر چلے گئے، اور جانے کے بعد انہوں نے کہا جی میں سگریٹ پینے گیا ہوں، بھارت جیسے بھی اپنا انہوں نے اظہار کیا غصے کا کیا، لیکن انہوں نے کبھی یہ بات نہیں کی کہ جی میں پارٹی چھوڑ دوں گا یا میں پارٹی کے ساتھ۔ نور عالم صاحب جو ہے نا، نور عالم صاحب جو ہے، نور عالم صاحب، میں نے گزارش کی نا کہ صرف نور عالم یا پرویز خٹک کا معاملہ نہیں ہے، نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، میں سن لے میری۔ اچھا نور عالم صاحب آج نہیں، پچھلے کئی 1.5-2 سال سے وہ لگے ہوئے ہیں، وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اسی قسم کی گفتگو کرتے ہیں، باہر بھی لابی کے اندر بھی یہی کرتے ہیں وہ گفتگو، اور وہ یہ کہتے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی میں کمیٹڈ ہوں 2023 تک، لیکن میں اس کے بعد اپنا فیصلہ کروں گا، تو بالکل ان کا حق حاصل ہے کہ وہ اپنا فیصلہ کریں، وہ خود مختار ہیں وہ۔ جہاں تک رہے گی بات ایم کیو ایم کی، ایم کیو ایم نے اپنی کچھ سفارشات پیش کی تھی، جب ان کو لے لی، انہوں نے اس کے حق میں اپنا ووٹ دیا ہے۔ جی ڈی اے کی مجھے تو کوئی شکایت نظر نہیں آئی، میں آنیسٹلی بتا رہا ہوں، مجھے تو ان کی وہ جو وہاں پہ ممبرس تھے موجود تھے، فہمیدہ مرزا صاحبہ نہیں تھی، ان کی شاید طبیعت ناساز تھی یا کیا تھا، وہ نہیں تھی، یا مجھ سے بات تھی مجھے نہیں پتا، وہ نہیں تھی، لیکن ان کے دوسرے جو 2 ممبرس تھے وہ موجود تھے۔ اچھا دیکھیے یہ میں آپ کو ایک بات پھر کافلی کھل کے بولتی ہے ہر دوسرے، اچھا پھر ووٹ دینے آتی ہے نا، دیکھیں اچھا اب مجھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ووٹ دیتے رہیں تب تک خطرہ کوئی نہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میرا اپنا وہ ہے غریدہ کہ 2023 حالات یہ کہتے ہیں جی صحیح نہیں ہے، مشکل حالات ہیں، مہنگائی ہے، سب کچھ ہے، پچھلے 1.5 سال سے 2 سال سے تحریکیں بھی چلا رہے ہیں، جلوس جلسے بھی کر رہے ہیں، اس کے باوجود آپ رزلٹ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جی کے پی کے آزاد کشمیر ہمارے پاس ہے، گلگت بلتستان ہمارے پاس ہے۔ اچھا اب وہ چاہے وہ آپ اس کو جو مرضی کہہ دیں کہ کسی کے ہاتھ ہے کہ نہیں ہے، لیکن حقیقت تو یہی ہے، ورنہ پھر آپ الیکشن میں کیوں جاتے ہیں؟ پھر آپ نہ جایا کریں، بولیں کہ یہ ہاتھ ہٹے گا تو ہم جائیں گے، اس ہاتھ میں جا کے اور پھر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم جیت رہے ہیں۔ دیکھیں ہم نے اس کے الیکشنز کے اندر، بائی الیکشنز میں کوئی مداخلت نہیں کی جیسے ماضی میں ہوا کرتا تھا، لوگوں کی رائے ہے، 2023 آئے گا، 2023 کے اندر بھی لوگوں کی رائے ہوگی، لوگ اگر ہمیں ووٹ دینا چاہیں گے۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ ہو یا نون لیگ کی جتنے بھی افواہیں ہوں، جتنے بھی دعوے ہوں، میں بھی یہی ہوں، آپ بھی یہی ہیں، انشاءاللہ مدت پوری کریں گے، مدت پوری کریں گے، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، لکھ لیں آپ، یہ اسی طرح کرتے رہیں گے، کیونکہ اگر یہ نہیں کریں گے، اپوزیشن نہیں کرے گی تو کرے گی کیا؟ غریبہ مجھے یہ بتائے نا وہ کرے گی کیا؟
تو اس لیے یہ ان کی ذمہ داری ہے. 27 فروری کوئی زیادہ دور نہیں ہے پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ. سر وہ بالکل کراچی سے لے کے نکل رہے ہیں تو ٹھیک ٹھاک لوگ ان کے ساتھ ہوں گے. بالکل ہوں گے, میں کب کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہوں گے, لیکن وہ 126 دن کا دھرنا بھی تو ہم نے دیا. ہمیں بھی تو کراچی سے ہی نکلے تھے, سمجھے نا, ہر جگہ سے نکلے تھے. آپ نے خود ہی تو اپنے انٹرو میں کہا کہ دھرنوں سے اور ان سے حکومتیں نہیں ضائع کرتی. پیپلز پارٹی کے دھرنے کو, کیونکہ پہلا دھرنا لانگ مارچ وہی ہوگا, ان کو اسلام آباد آنے دیں گے, یہاں پہ دھرنا دینے دیں گے. اگر پرامن ہوں گے تو آئیں گے, پریشر میں آئے گی تو صحیح ظاہر ہے گورنمنٹ. مطلب وہ تو آئے گی, ضرور آتی ہے. ہر کوئی بھی احتجاج ہوتا ہے اس کا پریشر کافی ہوتا ہے نا, لیکن اتنا نہیں ہوتا پریشر کہ جس سے حکومتیں چلی جائے. اس سے آج تک کبھی نہیں گئی. ہاں, جب پریشر پہ اگر اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو پھر ضیاء کا ماشاء اللہ آتا ہے. جب 9 ستاروں نے تحریک چلائی تھی نا, جلوس جلسے اور لانگ مارچ کیا تھا, تو اس کے بدلے میں اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جی اس قسم کی تبدیلی سے ان کا معاملات حل ہو جاتے ہیں تو پھر یہ جو روڈوں پہ جو مرضی چاہے کر یعنی لیں. کہ آپ یہ ایک خبردار کر رہے ہیں یا تھریٹ کر رہے ہیں خود ہی تو کہہ اگر رہے ہیں. لانگ مارچ ہوا تو اس کے بعد کوئی تیسری قوت آ سکتی ہے. خود تو کہہ رہی ہے. خود ابھی سلیم بخاری صاحب نے بھی پوری تفصیل بتائی شیخ رشید صاحب کی کہ جی ہاتھ ہے, تو یہ ہاتھ ہٹنے کا انتظار تو کرے. اگر ہاتھ ہٹنے کے بجائے خود ہی ہاتھ اوپر خود ہی ادھر بیٹھ جائے تو پھر کیا کریں گے؟ ایسا تو ہو نہیں سکتا نا کہ ہاتھ اٹھ کے کہے کہ جی آج میں پیپلز پارٹی کے سر پہ چلا گیا ہوں کیونکہ میرے پیپلز پارٹی نے جلوس نکال لیا ہے. اب تو پھر طریقہ کار تو یہی ہوگا نا کہ پارلیمنٹ کے اندر آئیں گے, نو کانفیڈنس ہوگا. یہی طریقہ کار ہے, اس کے علاوہ کوئی طریقہ کار ہے؟ ناصر حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی موجود. شاہ صاحب, یہ آپ نے گفتگو سنی, بڑی اہم اور بڑی معنی خیز بات کر رہے ہیں کہ جی جب تحریک چلتی ہے تو پھر اس کے بعد ضیاء کا مارشل لا آتا ہے, تو یہ لانگ مارچ کے بعد خدا نہ خواستہ کوئی اور خطرہ تو نہیں؟ پیپلز پارٹی نے سارے کیلکولیٹ تو کر رکھے ہوں گے آپ نے کہ آگے ہو کیا سکتا ہے. دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتی ہے اور واحد پارٹی ہے جس کی قربانیاں ہیں, اور کبھی بھی جمہوریت کو ڈی ریل ہونے نہیں دیں گے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ جو پی ڈی ایم سے بھی اگر تو کچھ اختلافات ہوئے وہ اسی وجہ سے تھے کہ چیئرمین صاحب نے بالکل وضاحت سے کہا تھا کہ آئینی طریقے سے اس حکومت کو بھیجیں گے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے, اور ہم اسی پہ ہی ہیں. اور انشاءاللہ جب ہمارا لانگ مارچ ہوگا اور یہ جو لاکھوں کی تعداد میں لوگ اسلام آباد پہنچیں گے, اور بلکہ اس سے بھی زیادہ تعداد ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, کیونکہ چیئرمین صاحب لوگوں کی بات کر رہے ہیں, جو لوگوں کی تکالیف ہیں, جو اس وقت ملک کے حالات ہیں, جو جس طرح معیشت جس دہانے پہ کھڑی ہے, یا پوری دنیا میں ہم اس وقت بھی تنہا ہو گئے ہیں, جو ان کی خارجہ پالیسیز ہیں, یا اور جو کوئی بھی ایک چیز کوئی بھی بتا دیں, سب میرے محترم بیٹھے ہیں. ظاہر ہے جہانگیر صاحب تو ان کی پارٹی ہے, سپورٹ کریں گے. سلیم صاحب بہت ہی سینئر ہیں, ان سے پوچھ لیں, یا سینیٹر صاحب بیٹھے ہیں, آپ خود بتا دیں کوئی ایک چیز اس حکومت کی جس سے عوام خوش ہو رہی ہو. سر مہنگائی کے, شاہ صاحب مہنگائی کے, اور آج کا سروے کیا ہے پنجاب کا, منی بجٹ جو ہے یہ کہ بزدار صاحب جو اس وقت پاکستان میں نمبر 1 پر ہیں. شاہ صاحب اس پہ بھی ذرا کمنٹ کر دیں. مراد علی شاہ سے بھی زیادہ باکمال ہیں. اگر یہی سروے کچھ اور یہی کوئی سروے ہوتا تو غریدہ آپ کے موضوع کے اندر یہ سبجیکٹ ہوتا آج. غریدہ سن لیں, اس سے بڑا لطیفہ جو ہے نا وہ آفتاب جہانگیر صاحب زیادہ نہیں سنا سکتے. یہ جو شگوفہ انہوں نے چھوڑا ہے سر, یہ آئی پی او آر کا سروے رپورٹ ہے, 1 پہ ہے, آئی پی او آر کی سروے رپورٹ ہے. دیکھیں یہ سروے رپورٹ جب یہ آتی ہے کہ یہ بالکل کہیں نظر نہیں آتے تو یہ پھر اس کو مانتے نہیں ہیں. مجھے بتائیں ہمیں مانتے, کل آپ کا ایک آیا ہے کہ 44% آپ سندھ میں پاپولر ہے. سن لیں کس طرح عثمان بوزدار صاحب جو ہے وہ نمبر 1 پہ ہے. سب لوگ جانتے ہیں کہ کارکردگی میں اگر کوئی کہیں پہ کوئی چیف منسٹر سب سے نمبر 1 ہے تو وہ سندھ کا چیف منسٹر ہے مراد علی شاہ. اتنی ساری تکالیف کے باوجود کہ ہمیں فائنینشلی طور پر وفاقی حکومت سپورٹ نہیں کرتی, لیکن جہاں پہ جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا ویژن ہے اس کو کمپلیٹ کرنے میں وہ لگے ہوئے ہیں, وہ کہیں نہیں. مریم نواز نے تو کہہ دیا کہ دنوں میں چلی جائے گی تو ایک مہینہ کہاں سے. لانگ مارچ جب ہوگا اور جب سب لوگ دیکھیں گے, یہ جن کے شیخ رشید صاحب کی بات کر رہے ہیں, جس ہاتھ کی جو بھی چیزیں ہیں وہ سب سامنے آئیں گی. ہماری کوئی ڈیل کی بات نہیں ہے. ہماری اپیل صرف یہ ہے کہ ٹیلی فون نہ آئے. ٹیلی فون نہ آئے تو یہ ایک دفعہ پورا اپنا کورم تو پورا کر کے دکھا دیں, ایک بل پاس کر کے دکھا دیں. یہ تو سیدھی بات ہے نا. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں اور مجھے پورا احساس ہے. دیکھیں میں دوبارہ کہتا ہوں, جو ہمارے مقتدر ادارے ہیں ان کا اہم رول ہے, لیکن ان کے لیے سب سے زیادہ اہم پاکستان ہے. وہ جب دیکھتے ہیں کہ کوئی لاڈلا بیٹھا پاکستان کی دھجیاں اڑا رہا ہے اور معیشت کو تباہی کی طرف لے کے جا رہا ہے,
तो ना सिर्फ हाथ उठाएंगे बल्कि और कुछ भी सोच सकते हैं। छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं पैनल से कुछ मजीद सवाल करते हैं। स्टे विद अस जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जावेद अब्बासी साहब, सर पीपल्स पार्टी ने बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बजाते खुद ऑफर कर दिया है कि पीडीएम अगर इस्तीफों के मामले से पीछे हट सके तो फिर पीपल्स पार्टी और पीडीएम इकट्ठे चल सकते हैं। तो ये बिलावल भुट्टो की ये ऑफर नून लीग को काबिल कबूल है, क्योंकि असल सर्द जंग तो आप लोगों के साथ चल रही है पीपल्स पार्टी की। नहीं, कोई सर जंग नहीं चल रही है जी। हमारा एक ही मिशन है। हम पार्लियामेंट में अंदर शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में सारी अपोजिशन इकट्ठी है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल है, उसमें JUI भी और बाकी सारी जमातें भी। एक जरूर मिसट्रस्ट आया था हमारा पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे, वो सिर्फ हमारा ख्याल था और हम अब भी ये ख्याल समझते हैं कि अगर उस वक्त हम सारे इन ब्लॉक रिजाइन कर देते तो ये हुकूमत ना होती। लेकिन चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक जमहूरी हक है, एक बहुत बड़ी जमात है इस मुल्क की, उन्होंने इससे इख्तलाफ किया था और ये भी उनका हक है। लेकिन हम सब एक बात पे मुतफिक हैं, वो बात क्या है, वो कहते हैं कि ये हुकूमत डिलीवर करने में नाकाम हो गई है। इसने इस मुल्क की इकानमी उस जगह पहुंचा दी है कि अगर फौरी तौर पर एक्शन हुआ हम सारे मिलकर ठीक नहीं करेंगे। इस मुल्क की खारजा पॉलिसी आप देख ले, इन्होंने कहा इन चीजों को खड़ा कर लिया है। आज भी कोई सीरियस आदमी बैठकर सोचने के लिए तैयार नहीं है। जब शहबाज शरीफ साहब ने ऑफर की थी नेशनल असेंबली में इमरान खान साहब को कि आए मिलकर चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, इन्होंने उस वक्त ताने दिए कि नहीं ये तो मजाक कर रहे हैं, ये तो NRO ले रहे हैं, ये तो अपने केसेस छुड़ा रहे। बदकिस्मती है कि अभी ये शायद आफ्ताब जहांगीर साहब ये अच्छे आदमी, मैंने पहली दफा इनके साथ प्रोग्राम किया, मैंने आज बड़ा खुश हूँ कि कम से कम पीटीआई में अभी भी कोई सैन एलिमेंट मौजूद है। पहले भी किया है बासी साहब, पहले भी किया होगा, लेकिन इन दिनों में चूंकि आपके साथ किया मुझे बड़ा अच्छा लगा कि कोई ऐसे सैन एलिमेंट हैं जो अच्छी बात करते हैं, जो अच्छी बात समझते हैं। एक मसला क्या है कि ऐसे लोगों को अगर ये आगे लेके आते तो मुमकिन है कि इस मुल्क की आवाम के लिए वो सोचते हैं। इनके साथ आज जो इख्तिदार में लोग हैं वो कौन है? वो परवेज मुशर्रफ के साथ भी वही थे, जरदारी साहब के साथ भी थे, हमारे साथ भी थे, आने वाले सेट में भी वही लोग होंगे। उनका कोई ताल्लुक नहीं है इमरान खान साहब से और मुस्लिम इस मुल्क की आवाम से। उनका ताल्लुक होता है कि हम किसी न किसी तरह इक़्तिदार में। आज वो सारे लोग आफ्ताब जहांगीर साहब आपको ऑफर कर रहे हैं ना कि आए मिलके इस चीज के खिलाफ कानून साजी करते हैं, बल्कि हुकूमत ने आपको ये भी ऑफर कर दिया कि आईजी रिफॉर्म्स के लिए बैठते हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए दोबारा बैठते हैं, जुडिशियल रिफॉर्म्स के लिए दोबारा बैठते हैं। हुकूमत तो अब भी आपको ऑफर कर रही है। आप जानती है ना, जब FATF के मामलात हुए हमारी एक कमेटी बनाई गई, मैं भी उसका मेंबर था, शाह महमूद कुरैशी साहब भी इनकी तरफ से, बाकी लोग भी थे जी। अंदर हम कहीं इन्होंने नैब के लिए खुद मीटिंग बुलाई कि नैब के लॉ को आगे डिस्कस करें और बाहर निकल के इन्होंने ताने दिए कि नहीं वो तो सारा नैब लॉ उड़ाना चाहते हैं। वो तो चाहते ही नहीं है कि नैब लॉ रहे। जो लोग इन्होंने पेश कर दी, उससे बेहतर है कि नैब को ही खत्म कर दें। एक सारी मैं अपनी बात मुकम्मल कर रहा हूं। एक टीम है, उनको रखा हुआ इसीलिए गया है, उनका और कोई काम नहीं है। ये जो रोज इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसें आप सुनती हैं, सिर्फ बदगुमानी फैलाना, झूठ कहना, तुहमत लगाना, जुगतें करना, लोगों की मजाक करना और इस तरह के शोषे छोड़ना। जिस तरह अभी प्रेसिडेंशियल, मैं आप कह रहा हूं कि ये इमरान खान के कहने पे छोड़ा हुआ है। इसी तरह जिस तरह उन्होंने कहा कि 5 लोग जाके किसी को मिले, नाम नहीं बताते। सर आफ्ताब जहांगीर साहब भी यही कह रहे हैं कि आप लोग शोषा छोड़ रहे हैं कि हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है, हम लॉन्ग मार्च से हुकूमत गिरा देंगे, हम नो कॉन्फिडेंस। बात तो ये ना कि मेरे शाह साहब मेरे बड़े मोहतरम है, मेरे दोस्त है, मेरे सूबे से हैं, मेरे भाई है, मेरे लिए बहुत मोहतरम है मेरी। वो कह रहे हैं हम 27 मार्च को लाखों का जुलूस 27 फरवरी को लाखों का जुलूस लेके निकलेंगे और फिर हम हुकूमत को हटाएंगे। तो इतनी तकलीफ क्यों कर रहे हैं शाह साहब? क्योंकि मरियम साहबा तो कह रही है हम दिनों के अंदर ही खत्म कर देंगे। अब्बासी साहब से इसका जवाब ले लेते हैं। अब्बासी साहब, आप लोग दिनों में खत्म कर रहे हैं, वो महीने की तैयारी कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले। ये क्या कंफ्यूजन है आपके अपने अंदर? आपस में पहले तय कर लें, दिनों में जाने या महीने में जाने। आफ्ताब साहब ये बड़ा सीरियस इशू है। हम क्यों कह रहे हैं जी? हमारा पहले ओपिनियन था कि इनको टाइम मिल जाए ताकि लोग ये एक्सपोज हो जाए, लोगों को पता चल जाए कि ना तो इमरान खान साहब की तैयारी थी, ना इनके पास टीम है, ना ये डिलीवर कर सकते हैं। लेकिन आज मुश्किलात में पाकिस्तान की आवाम हो गई है। आज 5-4 कमीशन बने थे, दवाइयों का कमीशन आप देख लें, गंदम का कमीशन, चीनी का कमीशन, पेट्रोलियम का कमीशन, अरबों रुपया का इन्होंने मुल्क से लूटा है। वो सारे कमीशन की रिपोर्ट है, वो सारे लोग इनके साथ लगे। आज महंगाई देख लें, आज बच्चों को स्कूल मायने भेज सकती, फीस नहीं दे सकती।
آج بزرگوں کے لیے دوائیاں خریدنا مشکل ہے. آج کوئی عزت دار آدمی کے لیے جا کر دکان سے سودا سلف خریدنا مشکل ہے. بجلی کے گیس کے پرائسز آپ دیکھ لیں کہاں پہنچ گئی ہیں, اور ہر روز کی بنیاد پر پرائسز. عباس صاحب حالات بہت خراب ہیں, لیکن پاکستان کی بڑی تنگ ہے. حالات واقعی بہت خراب ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ اپوزیشن کے پاس کوئی واضح اسٹریٹجی نہیں ہے, کوئی دو ٹوک اسٹریٹجی اس وقت حکومت کو گرانے کی نہیں ہے سوائے سیاسی بیان بازی. سلیم عباس صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ کوئکلی کہہ دیجیے, پھر بخاری صاحب کی طرف جاتی ہیں. دیکھیں ہم اور ان میں یہ فرق ہے. ہم وہ کام نہیں کریں گے جو عمران خان صاحب نے کیا تھا کہ دھرنا دے کے کہا کہ میں پرائم منسٹر ہاؤس کی طاقت سے نکالوں گا. یہ نہیں کہوں گا کہ میں ٹی وی اسٹیشن پر حملہ کروں گا, 7 نام ہروانے کی تاریخ چلاؤں گا. کالا کوٹ پہن کے کون کیا تھا سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا تھا؟ وہ ہم نے کیا تھا نکالنے کے لیے. لیکن ہم جمہوری اور آئینی طریقہ اپنائیں گے. سلیم بخاری صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن کنفیوزڈ ہے, اس کو پتہ نہیں ہے کہ اس نے سڑکوں پہ آ کے حکومت گرانی ہے یا اس نے پارلیمان کے اندر گرانی ہے, پارلیمان کے اندر کرنی ہے تو کس طرح کرنی ہے؟ اور جو آفتاب جہانگیر صاحب ایک خطرے کی نشاندہی کر رہے تھے کہ اگر آپ اس طرح کی تحریکیں چلائیں گے تو پھر کچھ اور ہی ہو جاتا ہے, پھر مارشل لا لگ جاتے ہیں. بخاری صاحب آپ کو اس میں کوئی خطرہ نظر آتا ہے؟ ہاں, میرے خیال سے ضرورت ہے 2-4 چیزوں کے درست کرنے کی. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کہنا کہ تحریکوں کے نتیجے میں حکومتیں نہیں بدلتی ہیں, اس کے لیے ٹریک ریکارڈ دیکھنا پڑے گا آپ کو. اگر آپ کو یاد ہو, یا میں کرا دیتا ہوں یاد, کہ یو ڈی ایف بنی تھی یونائٹڈ ڈیموکریٹک فرنٹ, جو ایوب صاحب کی حکومت کو لے گیا تھا 4 آنے کی چینی بڑھنے پہ. اگر آپ کو یاد ہو, پی این اے کی حکومت نے بھٹو جیسے کو لٹ دیا جو مائٹیسٹ پرائم منسٹر تھا. آئی جی آئی کی حکومت مجھے مکمل کر لینے دیجئے. اس کے بعد آئی جی آئی کی حکومت بنی, چھاتیاں ٹھوک ٹھوک کے جنرلوں نے کہا کہ ہم نے بنائی تھی, کر لیں جو کرنا ہے, چاہے وہ اسلم بیگ تھے چاہے وہ حمید گل تھے. تاریخ یاد رکھنی چاہیے. خود پی ٹی آئی حکومت میں آئی ہے متحدہ اپوزیشن کے ساتھ تحریک چلا کے پاناما کو لے کے. تو یہ کہنا کہ تحریکوں کے نتیجے میں حکومتیں نہیں بدلتی ہیں, میں اس سے متفق نہیں ہوں, اور میرے خیال سے ٹریک ریکارڈ ٹھیک کر لینا چاہیے. دوسری وہ مارشل نہ لگے یا وہ کسی اور طریقے سے بدلے, حکومتیں جاتی ہیں تحریکوں کے نتیجے میں, یہ ماننا بہت ضروری ہے. جی تو میں بھی ایک بات سلیم بھائی ایک بات کر رہا ہوں سلیم بھائی, پھر آپ کہ دیکھیں جب ہم نے تحریک چلائی, پاناما چلا یا جو بھی چلا, وہ وقت پر الیکشن ہوا اور اس الیکشن کی وجہ سے حکومتیں چینج ہوئی. لیکن اگر اس کو درمیان میں آپ کچھ کرنا چاہیں گے تو پھر اس کا نتیجہ کچھ اور نکلے گا, وہ نہیں نکلے گا جو آپ چاہ رہے ہیں یا عباسی صاحب یا شاہ صاحب چاہ رہے ہیں. آپ کی میں تو کچھ نہیں چاہ رہا ہوں. میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ اس وقت پوری اپوزیشن جو تحریک چلا رہی ہے اس کا آبجیکٹو ارلی الیکشنز ہیں. حکومت ٹیک اوور کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. یہ اگر ہمیں کرائن کو اعتبار کیا جائے تو یہ آفر بھی کی گئی نواز شریف صاحب کو, اور انہوں نے اس کا صاف انکار کیا کہ ہم اس 1.5 سال کے لیے حکومت لینے پر آمادہ نہیں ہے. اور یہی وجہ تھی کہ مریم نے بیان میں کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ حکومت اپنے 5 سال پورے کرے. آپ کو یاد ہونا چاہیے. تو اس تحریک کا جو مطمع نظر ہے وہ الیکشنز ہے, تاکہ جو بھی آئے وہ 5 سال کا نیا مینڈیٹ لے کے آئے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ مجھے بھی پروگرام کر کے بہت مزہ آ رہا ہے. عباسی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, آپ بات سنتے ہیں, آپ اس کا دلیل سے جواب دیتے ہیں, مزہ آتا ہے گفتگو کرنے کا. لیکن 2-4 باتیں جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں کہنے کی. میں ایمانداری سے آپ کو کہتا ہوں کہ یہ فوج کا سیاست میں دخل ہمیشہ رہا ہے, ہمیشہ رہے گا. لیکن جتنی یعنی تضحیق فوج کی ماشاءاللہ آپ کی پارٹی کے دور میں ہوئی ہے, میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا, لیکن اگر آپ مجھ سے ڈیبیٹ کریں گے تو پھر میں آپ کو ایک ایک کر کے واقعات بتا دوں گا. یہ ہم ایک پیج بھر ہیں, ایک پیج کا ترانہ گانے کی آپ کو کوئی ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ آپ کے پاس تو ووٹ تھے, آپ تو کہتے ہیں ہم ووٹ لے کے آئے ہیں, تو پھر آپ کو ایک پیج پہ جانے کی کون سی ضرورت پیش آ گئی تھی؟ ویسے تو ایک پیج پہ ہونا ہی چاہیے, لیکن یہ کہہ کے آپ نے اتنا گھسیٹا انہیں کہ اب ہر اپوزیشن لیڈر سے لے کے اور چھوٹے لیول تک سب آدمی کہتے ہیں کہ آپ کے سر کے اوپر ان کا ہاتھ ہے. میں بخدا آپ کو سنجیدگی سے کہہ رہا ہوں کہ اس میں اپوزیشن کا کوئی کمال نہیں ہے. یہ آپ کے وہ جو سپوکس پرسنز کی جو ترجمانوں کی فوج ہے نا, جو عمران خان کے دشمنوں کی لسٹ میں ہر روز 4-5 کا اضافہ فرماتے ہیں, یہ ان کا کمال ہے. تو ایک تو یہ کہ اب خدا کرے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اس کا نوٹس لیں, اس چیز کو چیک کیا جانا چاہیے اور بہت ضروری ہے. حالات نوٹس لیتے ہیں تو اور خراب ہو جاتا ہے. میرے بھائی آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں, یہ کسی سمت بھی کروٹ بدل سکتے ہیں, یہ میں آپ کو یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں. یہ بڑی اہم بات کر رہے ہیں اور اسی بات پہ کلوز کر دیتے ہیں. آفتاب صاحب کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو پلیز. اچھا دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ فوج کو یقیناً جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں اور ان کو حکومت کے ساتھ ہونا چاہیے, چاہے کسی کی بھی حکومت ہو,
اگر وہ سب ایک پیج پہ نہیں ہوں گے تو ملک صحیح سمت کی طرف نہیں جائے گا. اور میں پھر یہ کہتا ہوں کہ عباسی صاحب کو بھی، شاہ صاحب کو بھی، اب شاہ صاحب کے خلاف سندھ کے اندر ایک تحریک چل رہی ہے جس کے اندر سندھ کی گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جی ہمارے پاس عددی اکثریت ہے جس کی بنیاد پر ہم بلدیاتی بل لے کر آئے. تو یہی بات ہم بھی کہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کے اندر ہمارے پاس عددی اکثریت ہے، اس کو تبدیل کرنے کا طریقہ کار پارلیمنٹ ہی ہے. پارلیمنٹ کے اندر آپ اگر اپنی اکثریت زیادہ کر سکتے ہیں تو اپنی جو بھی آپ کرنا چاہیں کر لیں. بہت بہت شکریہ. پروگرام کا ٹائم مختصر ہوتا ہے لیکن بڑی زبردست، بڑی انلائٹن لرننگ ڈیبیٹ رہی. اچھے دلائل آئے تمام جانب سے. آفتاب جہانگیر صاحب، سینٹر جاوید عباسی صاحب، سلیم بخاری صاحب اور ناصر حسین شاہ صاحب، بہت بہت شکریہ. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اللہ حافظ.